बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक नाज़रीन, दोबारा से मैं हाजिर हूँ आपके सामने गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कैमरा सिलेक्शन 2022-23 से, जहाँ पे हम आपको सुबह से वो अपडेट्स देते जा रहे हैं। सुबह जब इलेक्शन स्टार्ट हुआ 9:45 पर पोलिंग स्टार्ट की गई, थोड़ा सा डिले हुआ। यहाँ पर सिक्योरिटी के बारे में हम आपको बताते रहे और जम्मे गफीर जिस तरफ था, जो लोग जहाँ जहाँ पर आते रहे, हम आपको इसके बारे में अपडेट देते रहे। अभी शाम 5 बजे का वक्त हो चुका, पोलिंग कंप्लीट हो चुकी, पोलिंग बंद हो चुकी। अभी हम आपको बताएंगे कि टोटल वोट कितने हैं, कितने कास्ट किए गए, क्या परसेंटेज रही और क्या प्रेडिक्शन थी G4 गुजरांवाला की। नादीन, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता चलूं कि अल्हम्दुलिल्लाह जो प्रेडिक्शन रात को गुजरांवाला में G4 गुजरांवाला ने की थी, वो प्रेडिक्शन बिल्कुल उसके इक्वल, बिल्कुल 1% भी उसके ऊपर नहीं हुई। हमने रात को ये कहा था कि टोटल वोटों की तादाद 788 है, 27 वोट उसमें शामिल किए जाए तो इनकी तादाद 815 बनती है। और अप्रॉक्सीमेटली जिनमें 8 लोग ऐसे हैं जो वफात पा चुके हैं और कुछ लोग उसमें से 25 से 30 लोग मुल्क से बाहर थे, जो 5 पाकिस्तान वापस आए, उन्होंने अपना हक राह दही इस्तेमाल किया। दूसरी बात मैं आपको बताता चलूं कि जो वोट कास्ट किए गए उनमें 751 वोट कास्ट किए थे। हमारी प्रेडिक्शन ये थी कि 740 से 752 वोट कास्ट होंगे, लेकिन 751 बिल्कुल करीब G4 गुजरांवाला ने वो खबरियत वो आपके साथ रिपोर्टिंग की जो बिल्कुल हकीकत के करीब थी। 751 वोट कास्ट हो चुके हैं, रिजल्ट बहुत करीब है, 5 बज चुके हैं। मेरे सामने एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनसे मैं बात करूंगा, बड़ी पॉजिटिव जो है ना अपना माइंड रखते हैं। समीउल्लाह नईम साहब रीप के चेयरमैन भी हैं मेरे पास मौजूद, मैं उनसे बात करूंगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान, कैसी रही आज का टेम्पो आपका? बड़ी स्पिरिट थी आज, आपके लोग बड़ी गर्मजोशी के साथ वोटों को लेकर जाते रहे अपने पोलिंग स्टेशन के अंदर। वोट आपने कास्ट करवा लिए, 5 बज चुके, अंदर हर चीज़ जमा हो चुकी, बड़ा करीब है रिजल्ट आने वाला। क्या ख्याल है, जो G4 गुजरांवाला ने कहा था वैसा ही होगा? देखें, ये तो अल्लाह पाक के पास बात है और मैं समझता हूँ इंशाल्लाह हम उम्मीद इंशाल्लाह करते हैं कि हमारे हक़ में फ़ैसला होगा। आज आपने वोटर्स का टर्न आउट देखा कि फ़ौरन इत्तेहाद गोल्डन की तरफ ज़्यादा था, लेकिन वहाँ से भी क्लेम आ रहा है कि उन्होंने भी काफ़ी सारी पर्चियाँ काटी हैं। दैट मीन्स कि वहाँ से भी वोटर्स गए हैं। तो अल्लाह खैर करेगा, हमें अल्लाह के फ़ैसले पे हम राज़ी बरज़ा हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। बी पॉजिटिव, एक हेल्दी एक्टिविटी हुई है और पीसफुल एक्टिविटी हुई है और ऐसी एक्टिविटी को कैरी ऑन होना चाहिए। बिल्कुल, वोटिंग तो होनी चाहिए। लोग वोटिंग में आते हैं तो एक नए चेहरे भी सामने आते हैं और एक नया पॉजिटिव लोग सामने आकर खिदमत के जज्बे के साथ आगे आते हैं। हमने रात को एक सर्वे किया था, आप उस सर्वे के बारे में क्या बताएंगे हमें? नहीं, आपका सर्वे था कि भी बिल्कुल कट थ्रोट कंपटीशन है, 50-50 है, लेकिन अभी आधे घंटे में क्योंकि रिज़ल्ट आ जाना है आपके सामने, तो मैं कोई बात प्रेडिक्ट नहीं, बड़ा दावा नहीं करना चाहता, लेकिन मेरे ख्याल से इंशाल्लाह 100 वोट से फाउंडर इत्तेहाद गोल्डन विन करेगा इलेक्शन को। और ये बहुत बड़ा दावा है। ये बेशक बड़ा दावा है, लेकिन रात आपके सर्वे को जब मैंने देखा तो उसमें 27 वोटर्स ऐसे थे जिन्होंने अपनी राय का इजहार नहीं किया। और जब कोई शख्स राय का इजहार नहीं करता है तो आप ये समझें कि रूलिंग ग्रुप, एक तो हर वोटर का राइट है कि वो राय का इजहार ना करे, तो हमें इस चीज़ को यकीनन एक्सेप्ट भी करना चाहिए, लेकिन जो रूलिंग ग्रुप है उन्हें ये एक ख़तरा होता है वोटर को कि मेरा जो कॉलर मुझे कॉल कर रहा है उसकी आइडेंटिटी को उसे कंफर्म नहीं होता। तो वो वोटर मैं समझता हूँ कि उसकी ज़रा जो झुकाव है वो अपोजिशन की तरफ होता है। तो मेरे ख्याल से इंशाल्लाह रात के सर्वे के मुताबिक रिज़ल्ट आएगा, जो कि मैं समझता हूँ 27 साइलेंट वोटर्स में से तकरीबन अब मैं समझता हूँ 20 वोट फाउंडर इत्तेहाद गोल्डन के निकलेंगे और 7 इंशाल्लाह यूनिटी के निकलेंगे। ये तो आप सिर्फ 7% का क्वेश्चन दे रहे हैं उनको और 20% जो FIG अपने, क्योंकि बिल्कुल बनता है, आप FIG से हैं, आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, आपने उनके लिए वोट जो है ना कास्ट किए हैं, वोटों को आपने उन वोटों के लिए तगोदो की है, तो बिल्कुल आपका यही राइट बनता है कि आप ये कहें। लेकिन जो आज की सूरत हाल रही, दोनों कैंपों को हमने विजिट किया, दोनों की पर्चियों को हम देखते रहे और जिस तादाद से पर्चियाँ कटती रहीं, आज जितनी लोगों ने आपकी तरफ से जब लोग पर्ची कटा के जाते थे, दूसरी तरफ भी वही लोग हमें नजर आते थे। तो ये बड़ी एक अजीब सी सूरत हाल है। टाइम बहुत करीब है, मेरा ख्याल है आगे अगले आधे घंटे में कुछ ना कुछ सामने आने वाला है। देखिए, हम जमहूरियत पसंद लोग हैं, हमें जो वोटर इस शहर के लिए बेहतर समझता है हमें उसको सपोर्ट करना चाहिए। हमने अपना एजेंडा, अपना नज़रिया सामने रखा वोटर के, और वोटर ने अगर हमें पजीराई देनी होगी तो हमें उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। अगर वन यूनिटी को पजीराई मिलनी है तो हमें उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। यही जमहूरियत का हुस्न है। आपस में हम लोगों ने 1 महीना पूरा तगो-दो से कैंपेन की, अपनी मेहनत की, और आगे इन वोटर्स के पास अपनी उनकी राय को
تسلیم کرنا چاہیے اور ان ووٹرز کے پاس اپنی نصیب اپنی قسمت کو چھوڑنا چاہیے انشاءاللہ. جو بھی رزلٹ آئے گا آپ اس کو ایکسیپٹ کریں گے اور ان ووٹرز کے فیصلے کو قبول کریں گے. جی آج کا جو انوائرمنٹ تھا میں سمجھتا ہوں کہ میں تو گروپ کیا سمجھتا ہے اس کے بارے میں آپ میرے گروپ چیئرمین سے پوچھ لیں، لیکن میں ہمیشہ جو بھی رزلٹ آیا ہے اگر اس میں کوئی دھاندلی کا چانس نہ ہو، کوئی دھاندلی کی ہم نے فائنڈنگ نہیں پائی تو ہم اس فیصلے کو ایکسیپٹ کریں گے. لاسٹ ایئر بہت غلط ایک انسیڈنس ہوا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ بزنس کمیونٹی کو ایسے انسیڈنس سے بچنا چاہیے. 3 لوگ الیکشن کمیشن کے ہیں، ایک سپروائزر آ چکا ہے، 2 لوگ انتظامیہ کی طرف سے بیٹھے ہیں، ADCR اور SSP. آپ ان کے ہوتے ہوئے اتنی پولیس کی نفری CPOs کی نمائندگی کر رہے ہیں، 3 SPs ہیں، 5 DSPs ہیں، 24 SHOs ہیں، 756 کی نفری یہاں پہ لگی ہوئی ہے، سارے پہلوان یہاں پہ ہیں، 9 لیڈ کی گاڑیاں ہیں. ایسا لگتا ہے وزیر اعظم پاکستان کو بھی اتنی سیکورٹی نہیں دی جاتی. اس کے باوجود آپ کہتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی دھاندلی کے کوئی چانس موجود ہیں. دیکھیں میں دھاندلی کی بات تو نہیں کر رہا ہوں، میں تو بات کر رہا ہوں انٹوور انسیڈنس جو لاسٹ ٹائم ہوا تھا. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اتنی سیکیورٹی آپ نے کہا DSPs 27 SHOs ایلیٹ کی گاڑیاں، یہ کیا WhatsApp کیا یہ ڈپکٹ کر رہی ہیں؟ ڈپکٹ کر رہی ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ کوئی ایسا مائنڈ سیٹ بیٹھا ہے جو کہ اس سارے پروسیس کو جو سیبوٹیج کرنا چاہتا ہے، کوئی ایسا مائنڈ سیٹ بیٹھا ہے جو اپنی ہار کو تسلیم نہیں کرنا چاہتا. اور انشاءاللہ آپ آدھے گھنٹے میں دیکھیں گے انشاءاللہ یہاں پہ ڈھول بجیں گے، نعرے لگیں گے اور انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں وکٹری دے گا. دیکھتے ہیں اگلے کچھ ہی لمحوں میں کس کی آتش بازی اس کے پاس پڑی رہ جاتی ہے. بہت شکریہ عارف بھائی، بہت شکریہ. انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا، اس شہر کے لیے اچھا ہوگا. اللہ کرے جو بھی ہو اس شہر کے لیے اچھا ہو. اگر کوئی ایسی بات نا امیدی والی ہوتی بھی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس کو قبول بھی کریں گے اور ہم اگلے سال پھر اپنے ووٹر کے پاس جائیں گے. تو اس میں کیا بات ہے، ایک جمہوری ایکٹیویٹی ہے، اس کو آپ کو بھی پروموٹ کرنا چاہیے، بزنس کمیونٹی کو بھی پروموٹ کرنا چاہیے اور انشاءاللہ اسی سے ہی اچھی آؤٹ کم نکلے گی. بہت شکریہ سمیلہ بھائی. تھینک یو. میرے ساتھ تھے سمیع اللہ نعیم جو کہ ریپ کے چیئرمین تھے اور ریپرزینٹ کرتے ہیں FIG کو اور بڑے سرگرم ان کے قائد بھی ہیں. انہوں نے جو سپیچز کی تھیں، ان کے جو فیکٹری کے اندر ایک بہت بڑا جلسہ عام منعقد کیا گیا، ایک شام منعقد کی گئی تھی، اس میں بھی بڑے اگریسو انہوں نے بات کی. اور جو FIG کی طرف سے ایک لاسٹ بہت بڑا پاور شو کیا گیا تھا لرائل کے اندر، اس میں بھی بڑی زبردست انہوں نے ڈسکشن کی. بڑے پازیٹیو آدمی ہیں، بزنس کے لیے بہت بڑا ایک پازیٹیو مائنڈ رکھتے ہیں، بزنس مائنڈ رکھتے ہیں. اس کے بعد میں بات کروں گا کہ آج کا دن بھر کیا ہوتا رہا، یہاں پر ووٹرز کیا کرتا رہا. ہم نے دونوں گروپس کو دیکھا، دونوں گروپس میں سے ووٹر بڑا چارج تھا، ان کے جو سپورٹرز تھے وہ بڑی اسپرٹ کے ساتھ، محنت کے ساتھ ان کو لے کر آتے تھے اور آ کے اپنا ووٹ کاسٹ کرواتے تھے. میں ان لوگوں کے لیے جو کہ اس بات کو ایک چیز اس طریقے سے دیکھ رہے ہیں کہ دونوں سائیڈ کے اوپر جب لوگوں کی تعداد کو دیکھا جاتا ہے، یہاں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کی تعداد کو دیکھ کر آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ یہاں پر ووٹ کس کو زیادہ کاسٹ ہوگا. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ سی کا ووٹر بڑا سمجھدار ووٹر ہوتا ہے. سی کا ووٹر وہ ووٹر ہوتا ہے جس کی جو سی کلاس میں فعال کرتا ہے تو کم از کم اس کی جو ٹیکس ریٹرن کے اندر 50 ملین سے زیادہ کیا اس نے بزنس کیا ہوتا ہے. تو وہ ایک بڑا سمجھدار ووٹر ہوتا ہے. جب وہ آتا ہے وہ ان اپنے لوگوں کو کانٹیکٹ کرتا ہے جو اس کے ساتھ ان کانٹیکٹ ہوتے ہیں، جنہوں نے اس کو موٹیویٹ کیا ہوتا ہے ووٹ کے لیے، تو اس کو کال کرتا ہے، وہ اس کو پورے پروٹوکول کے ساتھ اندر لے کر آتے ہیں، اس کی اپنے حسب وہاں پر بیٹھ کر اپنی استطاعت کے مطابق اس کی تھوڑی بہت خدمت کرتے ہیں، پھر وہ ووٹ کرتا ہے، یہاں پہ بیٹھتا نہیں ہے اور وہ چلا جاتا ہے. سی کا ووٹر یہاں پر ٹھہرتا نہیں ہے اور جو لوگ یہاں پر بیٹھے رہتے ہیں، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں دونوں کیمپوں میں، وہ لوگ ان قائدین کے، ان گروپس کے، یہاں پر کھڑے ہوئے جہاں پر جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے رشتہ دار ہیں، ووٹر ہیں، سپورٹر ہیں اور ان کے ڈرائیورز ہیں، ان کی فیکٹری کے ملازمین ہیں، یہ چیزیں دونوں سائیڈ پر موجود ہیں. ووٹر یہاں پر نہیں ٹھہرتا. سی کلاس 788 + 27 1815 8 لوگ نکال دیے جائیں جو یہاں دنیا سے رخصت ہو چکے. 25 میں سے 30 ٹوٹل لوگ جو ملک سے باہر ہیں، 5 واپس آ چکے. ٹوٹل اسٹرینتھ 782 جو کاسٹ ہوئے 751. رزلٹ ابھی سے کچھ دیر کے بعد جو بھی لمحہ ہمارے پاس خبریت آتی رہے گی، جو رپورٹنگ آتی رہے گی، جو فگر آئے گا، ہم انشاءاللہ اپنے ناظرین کو بتاتے چلے جائیں گے. جی